बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पर भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखिरियास होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुमेरात का दिन है और मैं आज आप दोस्तों को एक गब्बन बकरियों की छोटी सी लाट दिखाने वाला हूँ। ना कोई 50 बकरियों की लाट है, ना कोई 100 बकरियों की लाट है, सिर्फ 10 जानवरों की लाट है जिसके अंदर 9 बकरियाँ प्रेग्नेंट हैं और एक इनके साथ ब्रीडर भी मैंने ऐड कर दिया है। ब्रीडर बकरियों से थोड़ा सा साइज़ में छोटा है क्योंकि बकरियां प्रेग्नेंट है, इस वजह से मैं ब्रीडर दे रहा हूं। क्योंकि अगर आप दोस्तों ने आगे नस्ल बढ़ानी है तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना लाजमी है। आज लाट भी छोटी है और रेट बड़ा ही सस्ता होने वाला है। ना कोई मैंने आपसे 32 लेना है, ना कोई 35 लेना है। मैं हर वीडियो में चैलेंज दे कहता हूँ कि आप पाकिस्तान के हर मंडी का, हर फार्मों का रेट चेक करें। अगर जिस तरह का रेट आपको खलील गोट फार्म पे देंगे ना, अगर किसी भी गोट फार्म वाले ने आपको दिया तो सारा माल मेरे पर अभी मैंने आपको फ्री देना है। और दांतों में क्या है और कितने मंथ की ये बकरियां प्रेग्नेंट हैं और इनका रेट क्या है। अगर आप दोस्त लेते तो आपको इनमें क्या मुनाफा आएगा, इसमें क्या खर्चा आएगा, सिर्फ आप दोस्तों ने मेरी ये वीडियो मुकम्मल देखनी है। अगर आपको ये लाट कार्गो पे चाहिए या अगर आप दोस्तों ने मेरे फार्म पे ना चाहते हैं तो रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। मैंने मुख्तसर सी वीडियो बनानी है और आप दोस्तों का कीमती टाइम भी थोड़ा सा लेना है और इंशाल्लाह वीडियो आपको बड़ी पसंद आएगी। और सारे जितने भी जानवर हैं आपको मैंने भाई कैमरे से जब दिखाना ना, आपको सारे जानवर एक एक करके दिखाने हैं और प्योर चीज़ की भी आपको पहचान कराऊंगा। आज आप दोस्तों को मेरे पर अभी मैं किस तरह की लाट दिखा रहा हूँ। इसके अंदर कोई 6 दांत 8 दांत बकरी नहीं है, साली पहले सूबे पे प्रेग्नेंट है। पहले सूबे मतलब खीरी और 2 दांत पट्टे हैं, कोई 6 दांत 8 दांत नहीं है। पहले आपको बकरियां दिखाता हूँ फिर इनका रेट देता हूँ। रिक्वेस्ट ये है, अगर ये मेरी वीडियो पसंद है तो एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम लाजमी लिखना है और तीसरा वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो। और ये है कुल टोटल 10 जानवरों की लाट है और ये एक नागरा बीतल मेरे पर अभी ब्रीडर बकरा है और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर अभी 9 बकरियां हैं। आज नए और शौकीन दोस्तों के लिए आज मैं ऐसी ब्रीड दिखा रहा हूँ। आप मेरे पर अभी इनको सर्दी इलाके में पालना चाहते हैं, आप इनको गर्म इलाके में पालना चाहते हैं, आप इनको चराई पे पालना चाहते हैं, ये पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। अगर दूध के हवाले से बात की जाए तो कम से कम भी 2 लीटर से लेकर 4 लीटर दूध भी देती हैं। अगर बच्चों के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा ये नस्ल मेरे पर भी 4 बच्चे देती है। इसके अंदर आज राजनपुरी बकरी मैंने कोई ऐड नहीं की है। आज नए शौकीन दोस्तों के लिए आज मैंने मिक्स लाट बनाई है जिसके अंदर नागरा बीतल बकरियां, अब ब्लैक प्रिंट है और शेरा प्रिंट की बकरी, इस तरह की मिक्स लाट है। और बकरियां सारी 1.5 से 2 महीने की प्रेग्नेंट है और मुंह से सारी खीरी और 2 दांत हैं। और जो मैं आपसे कीमत लेने वाला हूँ ना, कीमत आपकी जब तैयार होगी ना तो सिर्फ आपकी 2 बकरियां सेल होंगी, बाकी सारा माल आपको फ्री है। आपको सारी पट्टे मैंने एक एक करके भी दिखानी है। जो रेट मैंने आपको लाट का बताना है वो एक ही होगा और अगर 1-2 लेना चाहते हैं तो उनका रेट मेरे पर भी आपको ज्यादा पड़ेगा। आज लाट छोटी है, रेट बड़ा सस्ता है। आज दूसरे मेरे पर भी राब्ता जल्दी करना है। आज खुश नसीब भाई होगा जो मेरी आज की इस ऑफर से फायदा उठाएगा, क्योंकि इस तरह की लाट और इस तरह का रेट मेरे पर भी आपको बार बार नहीं मिलेगा। आप हर बंदे की, मैंने पहले बोला, वीडियो देखें, रेट चेक करें, आप बकरियों की माशाल्लाह क्वालिटी चेक करें और सारी देखें। बड़े साइज के अंदर वीआईपी डबल हड्डी वाली बकरियां हैं। और मैं हर वीडियो में बोलता हूँ जैसे सुनना तरीका उतना, मेरे फार्म के ऊपर कोई जानवर बीमार नहीं होता और कोई जानवर मेरे पर भी ऐब वाला नहीं होता और कोई जानवर नुक्स वाला नहीं होता। आज तो सैंपल के तौर पे मैंने सिर्फ 9 बकरियां और 1 बकरा निकाला है। आप जो नए दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं उनके लिए जो 40-50 बकरियां नई खरीदारी कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों ने इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, अगर आप दोस्तों को बच्चों वाली बकरियां लेनी है, अगर आप दोस्तों को प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, आप जिस क्वालिटी का भी माल लेना चाहते हैं, खलील गोट फार्म का रेट सब फार्मों से 10 से 15 हजार रुपया सस्ता होगा। मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि मेरे पर अभी आप ब्रोकर बंदों से बचें, आप ठग बंदों से बचें। मैं हर वीडियो में बोलता हूं कि मेरे पर अभी मेरा अपना जाती माल होता है। एक ही बकरियां होती हैं तो 10 बंदे वीडियो लगाते हैं,
اب ان بکریوں کی میں ویڈیو لگا رہا ہوں، میرے مال کی کوئی بھی گور فارم والا ویڈیو نہیں لگائے گا۔ اچھے فارمر سے جب آپ کا رابطہ ہوگا، کیونکہ ہمارا کام کاروبار دادا پردادا سے، تو آپ 100 میں سے 100% انشاءاللہ فارمنگ میں کامیاب ہوں گے۔ اور جس بھائی کو یہ 10 کے 10 جانور چاہیے، فائنل قیمت آپ کو 2,80,000 روپے کی پوری لاٹ دوں گا۔ فی بکری آپ کو دے رہا ہوں 28,000 روپے کی۔ جب آپ کی میں نے پہلے بولا تیار ہوگی نا، تو 2,80,000 روپے کی آپ کی 2 بکریاں ہیں۔ صرف 3.5 ماہ ان کے اوپر اچھی محنت کر لیتے نا، اب یہ 1.5 سے 2 مہینے کی پریگنٹ ہے، تو کم سے کم بھی آپ کی یہ بکریاں 2 بچے بھی دینا، تو کم سے کم آپ کو بتا رہا ہوں آپ کے 18 بچے ہوں گے۔ اور 12 سے 14 ماہ کے اندر یہ بکریاں 2 سوئے کرتی ہیں۔ آپ 9 بکریاں پال لیں، آپ کا فارم بن گئے۔ ان کے جو میل ہیں وہ آپ قربانی کے لیے رکھ لیں، اور جو بکریاں نا آپ ان سے فارمنگ کرواتے جائیں۔ میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں کہ بکریاں پالنے سے ایک تو انشاءاللہ گھر میں برکت بھی ہوتی ہے، اور آپ کی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی، اور ان جانوروں کو ہمارے نبی کی دعا بھی ہے۔ جتنے بھی دوست یہ میری بار پردیس ملک سے ویڈیو دیکھ رہے ہو نا، یار اپنے پاکستان ملک میں رہ کے نا، اپنے کسی عزیز کو، رشتہ دار کو، بیٹے کو، بھائی کو، کوئی بھی اگر پاکستان میں بے روزگار ہے، اگر پیسہ برباد کر رہے ہیں، دوسرے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، یہ میرے پر بھی پیغمبری پیشہ کام ہے۔ آپ کے خود کا میرے پر بھی ایک کاروبار بزنس ہو سکتا ہے۔ صرف 2,80,000 سے ان کو فارم بنا کے دیں، آپ کی ایک بکری تیار ہوگی نا تو لاکھ سے اوپر گئی ہے۔ آپ دیکھیں 3.5 ماہ میں آپ کے کیا خرچہ جائے گا۔ یہ میرے پر ابھی اس میں بچت ہی بچت ہے، کم سے کم بھی آپ کو 10 جانور سے 1 سال کے بعد 20 لاکھ روپے کی بچت ہے۔ میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں جانور کہیں سے بھی لو، میرے سے لو یا کسی اور فارم والوں سے لو، لیکن اچھی کوالٹی کے مال کا انتخاب کریں۔ جب آپ محنت کرو تو آپ کی محنت ضائع نہ ہو۔ کوئی چیز فارم پہ ڈیرے پہ ٹھہرائیں گے، رشتہ دار دوست کوئی بھی دیکھے وہ بھی کہے کہ میرے پر ابھی آپ نے مال منگوایا ہے۔ اگر گوشت کا بھی حساب لگائیں، ایک بکری کا زندہ لائی ویٹ جو نا 30 کلو سے لے کر 35 کلو ہے۔ ابھی میں آپ کو ساری پٹھے ایک ایک کر کے دیتا ہوں، بار گئی نہیں کروں گا۔ کار کو بھی 2,80,000 میں فری ہے۔ ابھی آپ کو پٹھے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، الگ الگ لیں گے تو ریٹ زیادہ پڑے گا۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پیر ابھی سارے جانور میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ نمبر 1 کے اوپر پٹھا رہی ہے ماشاءاللہ، آپ کوالٹی چیک کریں۔ یہ اوریجنل ناگرا بیتل جو آپ سیوال میں ریٹ چیک کرتے نا، اگر یہ آپ اکیلی پاٹ لینا چاہتے ہیں، میں نے آپ کو 35,000 روپے کی دینی ہے۔ پھر آپ دوست مجھے کمنٹ کر دیتے ہیں خلیل بھائی ہمیں ایک پارٹ اس میں سے دے دیں، ایک بھی دوں گا لیکن یہ آپ کو 35,000 روپے کی ملے گی۔ جو دوست لال لے گا وہ فائدے میں رہیں گا۔ ابھی آپ کو پٹھے جلدی سے ایک ایک کر کے جاتا ہوں۔ ساری کوالٹی میں اسی طرح ماشاءاللہ 1 نمبر چیزیں ہوں گی۔ اور آج 50 بکریوں کی لاڑ میں سے صرف میں نے 9 بکریاں چھاٹی کی ہیں جو مجھے کنفرم گبن لگے ہیں۔ یہ فیس آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر 1 پہ اصل میں دھاگا پہنا ہو نا گلے میں، تو اس وجہ سے تھوڑی کھانسی کر دی، لے 10 مل پہ اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ، آپ اس کو بھی چیک کریں۔ یہ بھی آپ کو اکیلی دوں گا 35,000 روپے کی، ٹھیک ہے۔ پیور شیرا پرنٹ کی بکری یہ ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں یہ فیس آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ 2 نمبر پہ ابھی میں آپ کو جلدی سے 3 نمبر کرتا ہوں۔ اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ، ساری پٹیں بڑے سائز کے اندر، کوئی اس کے اندر چھوٹی پٹ نہیں ہے۔ اور مین چیز آپ صرف ان کے کلر چیک کرتے جائیں۔ یہ فیس دیکھیں، آپ 5 سے 6 ماہ والی بکری لیتے نا، وہ 6 ماہ لگ جاتے ہیں اس کو کراس ہونے کے لائق بنتی ہے، اور یہ بکریاں تب تک بچے دے چکی ہیں۔ یہ ان میں میرے پر ابھی فائدہ ہے۔ ابھی آپ کو پتا ہے سردیاں ہیں، ابھی یہ 1.5 سے 2 مہینے کی پریگنٹ ہے۔ 3.5 ماہ کے بعد جب یہ بکریاں بچے دے گی نا، اس وقت ٹھنڈ بالکل بھی نہیں ہوگی، اور یہ آپ کے فائدے کی بات ہو جائے گی۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر پٹھا رہی، ٹھیک ہے۔ کیونکہ اذانیں بھی ابھی آنے والی ہے، میں آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا کیونکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے۔ یہ ابلک پرنٹ کی پہچان ہوتی ہے، لے جاسمیل بھائی اس کو، یہ 4 پہ آ رہی ہے۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پر، ٹھیک ہے۔ یہ پیور شیرا پرنٹ کے اندر ہے، اور اس کا نکوڑا بھی میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں۔ یہ اوریجنل شیرا پرنٹ کی پہچان ہے۔ یہ 5 پہ آ رہی، ابھی میں آپ کو 6 نمبر کرتا ہوں، لے جاسمیل بھائی اس کو۔ اور یہ ابلک پرنٹ میں اور ناگرا بیتل میں آ رہی نمبر 6 کے اوپر۔ آپ صرف حسن چیک کرتے جائیں، اللہ پاک نے کس طرح ان کو خوبصورت چیز بنائی ہے۔ جتنے بھی آپ کو پاکستان میں گوڈ فارم میں منڈیاں ہیں، ایک ایک کر کے اس طرح کوئی بھی جانور نہیں دکھائے گا آپ کو۔ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ دوستوں کو اچھے سے اچھا شوق کرواتا ہوں، باقی زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنی ہے، لے جا بھائی اس کو۔ اور یہ شیرا ابلا کاری نمبر 7 کے اوپر، حسن کی شہزادی پٹ ہے، گلابی فیز ہے، اور نشان ڈبے دیکھیں، اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت بنایا۔ یہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر، ابھی میں آپ کو 8 نمبر کا نکوڑا دیکھیں، جو آپ آزاد کشمیر میں نہیں بکریاں دیکھتے ہیں، جو گردن دیکھیں نشان ڈبے میں، باقی سفید ہے۔ اور یہ نمبر آ رہی ہے میرے پر بھائی
8 के ऊपर प्योर नागरा बीतल, जो आप सहीवाल की नहीं बकरियां देखते हैं, लेकिन ये दिखानी मैंने आपको पहले थी, अभी बाद में दिखा रहा हूँ। ये आप इसका फेस चेक कर लें। ये अकेली लेना चाहते हैं आपको 35,000 रुपये की दूंगा। ये 8 प्यारी, अभी आपको 9 नंबर करता हूँ, ले जाओ। और ये ब्लैक पने मेरे नंबर 9 के ऊपर, ये साइज में छोटी है लेकिन नस्ल में सब बकरियों से ज्यादा है। अभी आपको ब्रीडर दिखाता हूँ 10 नंबर पे। और ये नंबर आ रहा है लास्ट के ऊपर 10 के ऊपर बकरा, ये नागरा बीतल है, अकेला बकरा, ये 35,000 रुपये का है। ये भी आपको लाड में दे रहा हूँ। अभी आपको चल के मैं पूरी लाट एक साथ चला के दिखाता हूँ। अच्छा, तो मेरे पर अभी वीडियो के एंड में आपको पूरी लाट एक साथ दोबारा मैंने कहा थोड़ी चला पिला के भी दिखाता हूँ। और दोबारा भी इनका रेट आपको बता देता हूँ, 2,80,000 रुपये की पूरी लाट देंगे। और मैं अभी वीडियो का एंड करने वाला हूँ। ओके, अल्लाह हाफिज। आपने मेरी मेहनत भी देखनी है, बस जितने भी दोस्त अब आप मेरी वीडियो देखना, अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक पे दिल खोल कर लाइक कमेंट शेयर करना।